हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व क़ुरआनन फ़रक़नाहु लितक़रअहु अलन नासि अला मुक्थिन व नज़्ज़लनाहु तंज़ीला, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत के अंदर दो चीज़ें अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे बयान फरमाई हैं। एक तो जो आदमी खौफ इलाही या अल्लाह के डर से अपने आप को बेनियाज समझता हो कि मेरे अंदर खौफ नहीं है अल्लाह का, डर अल्लाह से नहीं है, आज़ादी है, और कभी उसको रोना नहीं आया, कभी वो अल्लाह के सामने रोया नहीं, तो इस आयत से अल्लाह ताला उसकी दिल के अंदर अपना खौफ, अपनी मोहब्बत पैदा फरमाएंगे। और फिर दूसरा, इन आयात के ज़रिए अगर कोई बंदा अल्लाह ताला से किसी मुश्किल काम को मनवाना चाहे तो इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने ये तासीर रखी है कि वो काम इंसान का हो जाएगा। तीसरा, इसके अंदर वजीफ़े का बताया कि वजीफ़ा जो कुरान का पढ़ा जाता है, बाज़ लोग एतराज़ करते हैं कि एक छोटे से आयत का टुकड़ा आप दे देते हैं वजीफ़े क्या, और कुरान से देते हैं, तो ये कहाँ से साबित है। अब ये चीज़ जहन नशीन कर लें कि कुरानी वज़ाइफ का करना, ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान को उम्मत के लिए नाजिल फरमाया, अल्लाह ने अपने नबी पर, तो हजूर ने तलकीन फरमाई कि कुरान को पढ़ो। अब अल्लाह खुद बता रहा है कि आप इसको तोड़ तोड़ के भी पढ़ सकते हैं, थोड़ा थोड़ा भी पढ़ सकते हैं। अब ये वजीफे को कुरान से करना, यहाँ मजीद पता चल गया कि साबित है कुरानी आयात का थोड़ा थोड़ा हिस्सा वजीफे की शक्ल में पढ़ना। अगर आप इधर उधर के अल्फाज, शिरकिया और मखलूक के बनाए हुए अल्फाज पढ़ें तो उसमें सवाब तो कोई नहीं है, लेकिन जब अल्लाह के कुरान को पढ़ेंगे तो एक हर्फ पर भी 10 नेकियां तो मिलेंगी। तो अब आप खुद सोचिए, अल्लाह यहाँ खुद फरमाते हैं पहले वजीफे के मुतालिक कि वज़ाइफ का कुरान से करना। अब मैं चूंकि पूरे कुरान पाक की तफसीर को वज़ाइफ की शक्ल में बयान कर रहा हूँ, और आज हमारा ये 15वां पारा शुरू हो चुका है। चंद आयात होती हैं, एक आयात या उसका हिस्सा, तो वो वज़ाइफ, शान नज़ूल और तर्जमा सामने रख कर, तो अब यहाँ अल्लाह ने क्या फरमाया। पहले तो अल्लाह ने पिछली आयात में फरमाया था कि इस कुरान को और साहिब कुरान को मैंने हक और सच जमीन पर उतारा है, दोनों में शक नहीं है, कोई ऐब नहीं है। यहाँ अल्लाह ने कहा व कुरआनन, ये कुरान है, ये जो मैंने उतारा है ना, यानी साहिब कुरान का जिक्र भी साथ किया था पिछली आयत में, यहाँ फिर कुरान का जिक्र शुरू कर दिया। व कुरआनन, इसे कुरान हम इसलिए कहते हैं कि ये पढ़ने वाली चीज है, पढ़ने वाली चीज है। कुरान इसलिए इसको कहते हैं, ये सोहफ है, ये मसहफ है, ये किताब है, ये कलामुल्लाह है, लेकिन इसका नाम कुरान अल्लाह ने क्यों रखा? अल्लाह ने रखा है। व कुरआनन क़रअ, तकरार, किरत, आप उर्दू में भी लफ्ज बोलते हैं, तो अल्लाह ने कहा व कुरआनन, और ये पढ़ने वाली चीज है। वजीफा पढ़ना ही होता है, ये वजीफा है आपकी जिंदगी का, वजीफा हयात है कि आपने मुश्किल में इसको पढ़ना है, आपने परेशानियों में इसको पढ़ना है, खुशहाली में इसको पढ़ना है। खाली फौतकी पे नहीं पढ़ना कि फौतकी के मुर्दों के लिए कुरान पढ़ने का रवाज है। क्या जिंदा बंदे को कोई परेशानी है वो क्या पढ़े? मंतर पढ़े, इधर उधर कहानियां पढ़े? नहीं, कोई चीज ना पढ़ो, सिर्फ कुरान पढ़ो। अब कुरान, सहाबी आई, या रसूल अल्लाह, मैं चाहता हूं मैं रोज एक कुरान खत्म करूं, यानी पूरा दिन कुरान ही पढ़ता रहो, वजीफा ही कुरान मेरा हो। आपने कहा नहीं, ज्यादा है, तुम दिन बढ़ा लो। या रसूल अल्लाह, 2 दिन का नहीं, बढ़ा लो। फिर आखिर 3 दिन की उसको इजाजत दी कि 3 दिन में कुरान खत्म करो। क्या मतलब? कि तुम हर वक्त कुरान पढ़ते रहो, कुरान पढ़ते रहो, कुरान पढ़ते रहो। हदीस में आता है
उबई इब्न काब रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी हैं कि जो बंदा और कोई वजीफा ना कर सके, कोई जिक्र ना कर सके, हर वक्त कुरान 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 पढ़ता रहे, उसके वो काम भी हो जाएंगे जो वो दुआ नहीं कर पाता, अल्लाह खुद उसके काम करेगा। तो पहले तो फरमाया व कुरानन, ये किरत वाली चीज है, वजीफे वाली किताब है, यानी इसको आपने पढ़ना है। मुश्किल आ गई, कोई वजीफा बताए, भाई कुरान पढ़ो। तूफान आ गया, कुरान पढ़ो। जलजला आ गया, कुरान पढ़ो। ऐसा है ये नहीं, हर वक्त कुरान कुरान। नमाज नफल पढ़ो, तौबा करनी है, कुरान पढ़ो उसके अंदर। हर जगह कुरान कुरान कुरान, ये है वजीफा असल में उम्मत का। फिर फरक़नाहु, इसे तोड़ तोड़ के भी पढ़ सकते हो। अल्लाह खुद सूरह मुज़म्मिल में भी कहता है कि जहां से आपका फकरा माशी, जहां से आपका दिल चाहता है आप पढ़ें। जरूरी नहीं कि आप एक ही पूरी सूरत पढ़ें यूसुफ को एक रकत में, आप थोड़ा इधर से पढ़ सकते हैं, थोड़ा उधर से। अल्लाह ने सहूलत दे दी। फरक़नाहु यानी आप इसको थोड़ा थोड़ा भी निकाल के पढ़ सकते हैं। अब आप कोई बंदा कहे फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, ये वजीफा 100 बार पढ़े लोग, तो ये कहां से साबित है? फरक़नाहु, अल्लाह खुद कह रहा है व कुरान, पढ़ो इसको, ये वजीफा है तुम्हारा, बार बार भी पढ़ सकते हैं एक आयत को। अच्छा, फिर लितक़राअहु अलन्नास, ये आप लोगों को ही बताएं कि लोग भी इसको पढ़ें, लोगों को इस पे लगाएं कि कुरान पढ़ें कुरान पढ़ें। जो कुरान के साथ जुड़ जाता है अल्लाह उसे उरूज दे देता है। अच्छा, आज परेशान हाल बंदा ये समझता है कि मुझे कोई मंत्र बता दें, कोई और ऐसी चीज बता दें, वो पढ़ लेगा, तलस्सम की चीज नहीं। कुरान पढ़ो हर परेशानी में, हर अला मुक्स व नज़्ज़लनाहु तंज़ीला। ये जो कुरान है ये हर हाल में पढ़ी जाने वाली चीज है, इसको हमने बार बार उतारा है और इसको बार बार नाजिल इसलिए किया है, एकदम नाजिल नहीं किया, जरूरत के साथ। अल्लाह ने भी थोड़ा थोड़ा उतारा, आप भी थोड़ा थोड़ा पढ़ लें कहीं से। अल्लाह ने भी यकशुद नहीं भेजा, सारा यकमुश्त नहीं भेजा कि तौरात इंजील की तरह। अल्लाह ने इसको क़यामत तक इंसानियत की फलाह के लिए उतारा था ना, इसलिए अल्लाह ने इसका रूल ही चेंज कर दिया। अल्लाह ने कहा कि वो इकट्ठी उतरी, ये थोड़ा थोड़ा, कोई एक आयत आई, कभी एक सूरत आई, कभी 10 आयतें आई, 2 रुकू आए, ऐसे आया, उतरा भी ऐसे ही है। अब कुल आप तबलीग भी ये करें मेरे पैगंबर और हर कुरान पढ़ने वाला, आमिनू बिही, ईमान लाओ इस पर, खाली पढ़ो नहीं, रटा ना लगाओ, कुरान पर ईमान लाओ। अब नमाज पढ़ने वाले का कुरान पर ईमान ही कमजोर है, अभी तक नमाज में दिल नहीं लगता। इसलिए सूरह फातिहा में क्या पढ़ा, कुल हुवल्लाह में क्या पढ़ा, आमिनू बिही, इस पर ईमान ले आओ, औला तुमिनू, और है दुनिया के लोगों तुम ना भी ईमान लाओ, ना भी यकीन करो कुरान पर, अल्लाह का कोई नुकसान नहीं है, मेरा भी कोई नुकसान नहीं है। हुजूर कह रहे मेरा काम है तुम्हें बता देना, तुम लाओ ईमान तुम्हारा फायदा, ना ईमान लाओ तुम्हारा नुकसान। दाई का कोई नुकसान नहीं है, तबलीग करने वाले का कोई नुकसान नहीं है। तबलीग वाला अपनी बात पहुंचा रहा है, दाई अपनी बात पहुंचा रहा है। इन्नल्लज़ीना ऊतुल इल्म मिन क़ब्लिही, बेशक जो आपसे पहले भी अहले इल्म थे ना, कोई भी इल्म वाले। अच्छा, इल्म वाला कौन होता है? फरमाया इज़ा युतला अलैहिम, जब उनके सामने कुरान पढ़ा जाता था, आसमानी किताबें पढ़ी जाती थी, तो अहले इल्म हजूर अलैहिस्सलाम के ज़माने के भी छुप कर कुरान मुशरिक सुनते थे और रोते थे हजूर का कुरान सुनकर ज़बान से। तिहामा में जिनों की जमात ऊपर से गुजर रही थी, आप सूरह अहकाफ पढ़ रहे थे तो वो जिनों की जमात नीचे उतर आई और आपका कुरान सुन के वो 6 जिन रो रहे थे। आप अलैहिस्सलाम के सहाबी जाफर तैयार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नजाशी के दरबार में जब तिलावत की सूरह मरियम की, तो सूरह मरियम जाफर तैयार रज़ी अल्लाह की ज़बान से सुन के नजाशी रो रहा था।
تو یہ اہل علم کی شان ہے. اچھا ہم نہیں روتے، ہمارے لوگ نہیں روتے، ہمارے لوگوں پہ اثر ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ابھی تک قرآن اندر اترا ہی نہیں ہے. دل سخت ہے ہمارے، اور جس کا دل نرم ہوتا ہے نا، کمزور ہوتا ہے، وہ بات بات پہ روتا ہے. آپ اس کو روتے ہوئے دیکھیں گے، ہر وقت روئے گا، عورت مرد بھی. اور جس کا دل سخت ہو جائے پتھر کی طرح، اسے کوئی اثر نہیں ہوگا کسی بات کا. تو یہاں فرمایا اہل علم جو آپ سے پہلے تھے، جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا تھا، یخرون، وہ گر پڑتے تھے، للاذقان، یہ ٹھوڑی کے بعد یہ زمین پہ لگا دیتے تھے، اور سجدہ، اور سجدے میں پڑ جاتے تھے. فوراً کوئی بات ہی نہیں کرتے تھے، بس قرآن سنا تو سجدے میں چلے گئے، ہم جھک گئے اس کے آگے، بس میری کوئی ویلیو نہیں، میں اپنا ماتھا زمین پہ لگا کے بتا رہا ہوں کہ میں ذلیل ہوں، اللہ سب سے اعلیٰ ہے. یہ ذلت ہے اپنی بتانا. جب اپنے آپ کو بندہ اللہ کے سامنے ذلیل کرتا ہے تو اللہ اسے دنیا میں عزت دے دیتا ہے، اور جب ہم اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پست نہیں کرتے، پھر اللہ ہمیں مخلوق کے سامنے ذلیل کرتا ہے، پست کرتا ہے. اس لیے اللہ کہتا ہے تم ایک کے ہو جاؤ، ساری تمہارے ہو جائے. ہم ایک کے نہیں ہو رہے، بس فرق یہ ہے، سب کے ہیں، اللہ کے نہیں. تو یہ سجدہ اللہ کے قریب کرتا ہے. وَيَقُولُونَ، اور یوں کہتے ہیں. اب سجدے میں جا کر بھی کیا کہتے ہیں؟ اکڑ نہیں ہے، سجدے میں جا کے یوں کہتے ہیں سبحان ربنا، پاک ہے میرا اللہ، ان کان وعد ربنا لمفعولا، میرے اللہ نے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کر کے رہے گا. اے لوگوں سن لو، جو قرآن میں وعدہ ہے نا پورا ہو کے رہے گا. اب کیا وعدہ ہے؟ ہر بندے کو تو پوری باتیں نہیں پتا نا، ہر بندہ اتنا عالم تو نہیں ہے نا، لیکن بس وہ یہ کہتا ہے جو قرآن نے کہہ دیا ہے، میرے نبی نے کہہ دیا ہے، وہ ہو کر رہے گا، میرا ایمان ہے. بس اس بات کو اللہ اتنا پسند کرتا ہے کہ یہ بندہ اللہ کے سامنے سجدے میں یہ جملہ کہہ رہا ہے، اور پھر اللہ دوبارہ اسی بات کو دہرا رہا ہے. وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ، وہ ٹھیوڑی کے بل گر جاتے ہیں زمین پر. یبکون، اور روتے ہیں. وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا، اور بڑھ جاتی ہے ان کا خشوع و خضوع، اللہ کے ساتھ تعلق. آیت سجدہ ہے، آپ لوگ سجدہ ایک کر لیجئے گا. اب آپ دیکھیے کہ جریر بن عبد المنذر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جس بندے کے پاس علم ہو، جتنا بھی اہل علم ہو، اور وہ اللہ کے سامنے روئے ہی نہ، وہ اہل علم نہیں ہے. اللہ نے یہاں کا اوت العلم من قبلہ اذا یتلا، اہل علم جب قرآن سنتے ہیں تو روتے ہیں. اور یہاں قرآن سن کے جس کا دل نرم ہی نہ ہو، اس کا آنسو ہی نہ گرے تنہائی میں چاہے، تو وہ بندہ اصل میں علم صالح والا نہیں ہے، علم عمل والا نہیں ہے، علم نجات والے کا مالک نہیں ہے. اور پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنز العمال کی حدیث فرمایا جس آدمی کی آنکھ سے ایک آنسو اللہ کے خوف سے گر گیا، اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ میں داخل نہیں کریں گے. جس طرح تھنوں سے دودھ نکل آئے بھینس کے، گائے کے، تو وہ واپس نہیں جا سکتا، یہ رونے والا دوزخ میں کبھی نہیں جا سکتا. دو آدمیوں پہ حدیث میں آیا، بخاری کی حدیث بھی ہے. امام بخاری فرماتے ہیں 2 آدمیوں پر دوزخ حرام ہے، جہنم حرام ہے. ایک جو اللہ کے خوف سے ایک قطرہ آنسو بہا دے، اور دوسرا جو سرحد بارڈر پر پہرا دیتے ہوئے رات گزار دے. آرمی ہے، جیسے فوج کے لوگ ہیں، پولیس کے لوگ ہیں، گشت کر رہے ہیں. اب دیکھیے ان کو اللہ تعالیٰ نے کتنے بڑے طبقے کے ساتھ جوڑ دیا. تو یہاں پر رونا، تنہائی میں روئیں، کبھی تو روئیں اللہ کے خوف سے. آپ تنہائی میں کبھی سوچیں ایسا. اگر آپ کا دل نہیں رویا تو آپ کے اندر نجات کی بہت کمی ہے. اب یہ آیت کریمہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل نرم ہو جائے،
اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو نرم کر کے آپ کو اپنا خشوع عطا فرمائے، خوف عطا فرمائے، مخلوق کے خوف سے چھٹکارا دے دیں۔ اور دوسرا، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے بند کام، مشکل کام ہو جائیں، ہر مصیبت میں آپ یہ آیت کریمہ پڑھیں۔ وہ آیت کریمہ کیا ہے؟ وہ آیت ہے 108 نمبر آیت 108 سورہ بنی اسرائیل۔ آپ اس کی آیت نمبر 8 کو اس طرح 108 کو اس طرح پڑھیں، سبحان ربنا ان کان وعد ربنا لمفعولا، سبحان ربنا ان کان وعد ربنا لمفعولا۔ یہ جملہ یاد کرنا، میرا اللہ پاک ہے اور جو اللہ نے کہا ہے وہ پورا کر کے رہے گا۔ ساری دنیا پلاننگ کرے، اللہ نے جو کرنا ہے وہی ہوگا۔ آپ پہ 100 بندے جادو کریں، اللہ نہ چاہے تو کوئی کر نہیں سکتا۔ اللہ نے جو لکھا ہے وہ ہو کے رہے گا۔ 100 آپ کو وبائیں آپ کے شہر میں آ جائیں، آپ یہ آیت پڑھیں، آپ کو نہیں ٹکرائیں گی، کیونکہ آپ نے کہہ دیا جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ بندہ کچھ نہیں کر سکتا، بندے کی طاقت کچھ نہیں کر سکتی، سارے مل کر حکمران کچھ نہیں کر سکتے۔ آپ اللہ کی ذات سے کوئی بات منوانا چاہیں تو اللہ کی یوں تعریف کریں۔ یہ آیت کریمہ آپ 100 بار پڑھ کے جب بھی دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کے کام کو انشاءاللہ تکمیل کو پہنچا دے گا، ادھورے کام ہو جائیں گے، کوئی بھی ادھورا کام۔ اور اگر آپ سجدے میں جا کر یہ آیت پڑھیں گے، پڑھتے رہیں اور اس پہ غور کریں، اور سجدے میں روز کوشش کریں اسے چند بار پڑھیں، ویسے سجدہ کر کے آپ کا دل اللہ نرم کر دے گا۔ چونکہ اللہ نے کہا سجدے میں جاتے ہیں اور روتے ہیں اور یوں کہتے ہیں، یہ کہنا بھی سجدے کا اللہ نے بتایا، اور آپ اللہ کے حکم کو پورا کریں۔ اللہ نے تو کہہ دیا، اب ہم سجدے میں سجدے ویسے نماز سے ہٹ کے سجدہ کریں، ویسے سجدے میں چلے جائیں، کوئی وقت بھی کر سکتے ہیں، عورتیں مرد وہاں جا کے یہ بار بار پڑھ کے پھر اوپر ہو جائیں، پھر دعا اللہ سے کریں، آپ کو رونا بھی آئے گا اور آپ کی دعا یوں قبول ہو جائے گی۔ میں نے کئی لوگوں کو یہ بتایا، انہوں نے جب یہ عمل کیا، ایسے ایسے کام اللہ نے کر دیے جو سامنے آثار تھے ہی نہیں ہونے کے، ناممکن کام ہو گئے، ناممکن کام اللہ نے ان کے کر دیے۔ تو انشاءاللہ آپ کے ناممکن کام کون کرے گا؟ بندہ تو کوئی نہیں کر سکتا، اللہ ہی ہے کرنے والا، اور اللہ یہاں کہہ رہا ہے اللہ ہی کرتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔